MCN उर्दू न्यूज में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूं काजी मुहियुद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। आज जिले में 198 मरीजों के कोरोना से मुतासिर होने की हुई तस्दीक। जुमला कोरोना ज़दगान की तादाद हुई 6711। 3281 मरीजों ने दी वबा को मात। 300 अफराद बने लुक़्मा अजल। 3130 अफराद हैं ज़ेर इलाज। कोरोना वायरस की जंजीर को तोड़ने के लिए इंतजामिया सख्त कदम उठाने पर मजबूर। बहुत जल्द हो सकता है शहर में मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज। अवामी नुमाइंदों से तबादला ख्याल के बाद किया जाएगा फैसला, कहा इलाकाई कमिश्नर सुनील केंद्रेकर ने। हुकूमत और इंतजामिया की हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वालों को डिसिप्लिन सिखाने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और पुलिस महकमे की जानिब से जारी है मुहिम। खातियों से वसूल किया जा रहा है जुर्माना और दर्ज किए जा रहे हैं मुकदमात। और चिकल थाना प्रोसेसिंग सेंटर से निकलने वाले जहरीले पानी से हो रही है जिंदगी अजीरन। मुतासिरा साकिनान का इल्जाम, आइंदा 15 दिनों में राहत न मिली तो दिया प्रोसेसिंग सेंटर पर काम बंद करवा देने का इंतबाह। खबरें तफसील से। आज दोपहर तक मौसूला रिपोर्ट्स के मुताबिक 198 मरीजों की रिपोर्ट कोरोना के लिए पॉजिटिव आई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की तादाद 3130 हो गई है, जिनका मुख्तलिफ दवाखानों में इलाज जारी है। जिला इंतजामिया से मौसूला इत्तला के मुताबिक आज दोपहर तक 198 मरीजों के कोरोना से मुतासिर होने की तस्दीक हो चुकी है, जिसके बाद जुमला मुतासिरीन की तादाद 6711 हो गई है, जिनमें से 3281 मरीज तंदुरुस्त हो जाने के बाद डिस्चार्ज कर दिए गए हैं, जबकि मर्ज की संगीनी के सबब अब तक 300 अफराद लुक़्मा अजल बन चुके हैं और फिलहाल 3130 मरीजों का मुख्तलिफ दवाखानों में इलाज जारी है। आज जो मरीज़ कोरोना के लिए पॉजिटिव पाए गए उनमें 104 मर्द और 94 ख़वातीन का शुमार है, जबकि उनमें से 140 मरीज़ AMC हुदूद के रहने वाले हैं और 58 का ताल्लुक़ मुख्तलिफ देही मकामात से है। कोरोना वायरस के बढ़ते कदमों को रोकने के लिए बहुत जल्द शहर में 10 दिनों के लिए लॉकडाउन नाफिज किया जा सकता है, जिसका फैसला अवामी नुमाइंदों से तबादला ख्याल के बाद किया जाएगा। ये बयान इलाकाई कमिश्नर सुनील केंद्रेकर ने दिया। वाज़ेह है कि पुंडलिक नगर, हुसैन कॉलोनी और न्यू हनुमान नगर में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद में बेपनाह इजाफा हुआ है, लिहाजा आज मुतासरा इलाक़ों को इलाकाई कमिश्नर ने विज़िट दी। इस दौरान उन्होंने बजाज कंपनी के वो मुलाजमीन जो कोरोना से मुतासिर हुए हैं उनके अफराद ख़ानदान से भी मुलाकात की और उन्हें हौसला दिया। इसके बाद उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि शहर में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद में इजाफा होने लगा है, जो लापरवाहियों का नतीजा है, लिहाजा इस संगीन मसले पर काबू पाने के लिए इंतज़ामिया शहर में भी मुकम्मल लॉकडाउन करने के बारे में गौर कर रहा है, मगर ये फ़ैसला अवामी नुमाइंदों से बातचीत के बाद ही लिया जाएगा और जब तक अवाम खुद से इस लॉकडाउन को ताउन नहीं देंगे तो ये बेमसरफ़ हो जाएगा। इसलिए अवाम को भी चाहिए कि अगर मुकम्मल लॉकडाउन का फ़ैसला किया जाता है तो वो उस पर सख्ती से अमल करें और घरों से बाहर हरगिज़ न निकलें। इस ज़िमन में पीर को अवामी नुमाइंदों की एक अहम मीटिंग तलब की गई है, जिसमें तमाम पहलुओं पर गौर करने के बाद अवाम को इस मर्ज़ से निजात दिलाने के लिए ठोस फ़ैसला किया जाएगा। इस मौके पर डिप्टी कलेक्टर रेखा मैत्रेवार, डिप्टी कलेक्टर रिहेबिलिटेशन पांडुरंग कुलकर्णी, पुंडलिक नगर पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर घनश्याम सोनोने, PSI सोनोने, खटके वार्ड F के जोन ऑफिसर महावीर पाटनी, म्यूनसिपल वार्ड E की जोन ऑफिसर मीरा चौहान, साबिक कारपोरेटर मीना गाई के, गजानन मनगटे और दीगर कोरोना वॉरियर्स भी मौजूद थे। शहरियान का कहना है कि अगर इंतज़ामिया मुकम्मल लॉकडाउन करना चाहता है तो इससे पहले लाजमी अशिया का ज़ख़ीरा उन्हें फ़राहम करवाया जाए और इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाए कि इन अशिया की कालाबाज़री हरगिज़ नहीं होगी और पहले ही से परेशान आवाम का माली इस्तेसाल हरगिज़ नहीं किया जाएगा। फक्त माझी तुम्हाला सगळ्यांना मीडियांना विनंती आहे की हे जर लॉकडाऊन जेव्हा डिक्लेअर होईल तेव्हा हे मूळ लोकांचं लॉकडाऊन पाहिजे। हे फक्त प्रशासनाचं जर लॉकडाऊन झालं मागच्या वेळेस प्रशासन लॉकडाऊन करतं, लोक फिरत राहतात आणि त्यावेळेस आपले मृत्यू समजा 15-20 असतील, आज 300ला आपण पोहोचतो। त्यामुळे जर 10 दिवसाचं स्ट्रिक्ट लॉकडाऊन लोकांनी स्वतः पाळलं, प्रशासन तर पाळणारच आहे, पण लोकांनी प्रशासनाने मिळून, म्हणून लोकप्रतिनिधी सुद्धा याच्यात सहभागी झालेले आहेत निर्णय प्रक्रिया, पण सगळ्यांनी मिळून, आपण सगळ्यांनी मिळून जर एकदा निर्णय घेतला औरंगाबादला वाचवायचं, लोकांचे मृत्यू होऊ द्यायचे नाही,
तर पेशंट कमी करण्यासाठी लॉकडाऊनमध्ये लोकांना पुढे यावं लागेल. जसं आता तुम्ही मला सांगितलं की लोकांचं म्हणणं आहे लॉकडाऊन लागलं पाहिजे, तर बिलकुल लॉकडाऊन लागेल. त्या भावना मी आता सोमवारी सांगणारच आहे. परंतु लावल्यानंतर पुन्हा काहीतरी कारणं काढून बाहेर फिरणं आणि रोग पसरवणं हे नको. कुठल्याही नागरिकाशी बोलणं केलं तर आता ते रिलॅक्स आहेत. तिथे पेशंट निघालेले नाही, त्यांचा कंटेनमेंट निघाला. पूर्ण कंटेनमेंट फ्री एरिया झाला होता. परंतु आता पुन्हा बजाज नगरमधले बजाजच्या फॅक्टरीतला एक वर्कर आणि काही लोक पॉझिटिव्ह आले, त्यांनाही जाऊन भेटून आलो. ते ॲडमिट आहेत, त्यांची तब्येत चांगली आहे. घरातले लोक आता निगेटिव्ह आलेले आहेत आणि तिथं कंटेनमेंटबाबत पुन्हा सूचना दिल्या. कंटेनमेंट तर प्रॉपर केलेलं आहे. मला उडी मारून कारवरून वगैरे जावं लागलं. पण लोकांना सांगितलं, लोक आता फार घाबरलेले नाही आहेत, त्यांना धीर आहे. काही विशेष खबरदारी सर, सोमवारपासून काय औरंगाबाद लॉकडाऊन करण्याचे चान्सेस आहेत का? कारण संख्या वाढते. वाळूत जसं बंद केलं तसं शहर, तसं काय बैठक विचार चालू आहे? 60% शक्यता आहे. पण सोमवारपासून सोमवारी सर्व लोकप्रतिनिधी आणि सर्व ऑफिसर माझ्याकडे येतील. पण लोकांची इच्छा आहे हे लागू करायला पाहिजे. लोक तुमच्या पाठीशी आहे. लोकांची इच्छा आहे, माझी पण इच्छा आहे. स्वतः लोकांकडून स्वतःपासून लोक म्हणतात आता बंद व्हायला पाहिजे. नाही, माझ्या मतानं लॉकडाऊन होईल आणि लोकप्रतिनिधी सुद्धा त्या मताचे आहेत. पण आता सोमवारी ते निर्णय घेतील. चिकलथाना सनती इलाके में कायम करदा कोविड केयर सेंटर से गुज़िश्ता रोज 23 मरीजों को डिस्चार्ज देने के बाद आज मजीद 45 मरीजों को छुट्टी दे दी गई। नाजरीन, कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए एएमसी इंतजामिया के मुतालबे पर रियासती वजीर सनत व औरंगाबाद के गार्जियन मिनिस्टर सुभाष देसाई ने चिकलथाना सनती इलाके में मौजूद मिल्ट्रॉन कंपनी की इमारत कोविड केयर हॉस्पिटल के लिए मुहैया करवाई और 15 दिन के अंदर ही ज़िला इंतज़ामिया, MIDC और दीगर शोबों के ज़िम्मेदारान ने इस इमारत को हॉस्पिटल की शक्ल दे दी, जिसका इफ्तिताह ऑनलाइन तरीके से रियासती वज़ीर आला के हाथों किया गया और फिर यहाँ बाज़ाब्ता इलाज के लिए मरीज़ों को दाखिल किया जाने लगा। म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने शहर के हालात को देखते हुए इस कोविड केयर सेंटर को डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल में तब्दील करने का फ़ैसला किया है और घनकचरा प्रोजेक्ट चीफ को इस हॉस्पिटल का CEO नामजद किया है। इसी तरह डॉक्टर वैशाली मुदगिड़कर को इस दवाखाने का मेडिकल मैनेजर बनाने का ऐलान किया। 3 रोज़ पहले उन्होंने इस हॉस्पिटल को विज़िट दी और यहाँ ज़ेर इलाज मरीज़ों से मुलाकात करके उनके मसाइल जाने और उन्हें अपने फैमिली मेम्बर्स की हैसियत से ट्रीट किया, जिस पर मरीज़ों का हौसला बढ़ने लगा और गुज़िश्ता रोज़ इस कोविड केयर सेंटर से 23 मरीज़ों को डिस्चार्ज दिया गया। आज फिर इलाज मुकम्मल हो जाने के बाद मज़ीद 45 मरीज़ों को छुट्टी दे दी गई। इस मौके पर इन मरीज़ों ने यहाँ के स्टाफ का शुक्रिया अदा किया और अपने तासुरात बयान करते हुए कहा कि म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर के अपने पन ने उन लोगों का हौसला बढ़ाया है और वो इस मर्ज़ को मात देने में कामयाब हुए हैं। इस मौके पर इलाकाई कमिश्नर सुनील केंद्रेकर, म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे, म्यूनसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर नीता पाडलकर, डॉक्टर वैशाली मुदगिड़कर, ज्योति अमोल्क, शैलेश औहाड़ और दीगर स्टाफ मेंबर्स भी मौजूद थे। इन सभी ने इन मरीज़ों के सेहतयाब हो जाने पर तालियां बजाकर उनका इस्तकबाल किया और उन्हें आइंदा 7 दिनों तक होम क्वारंटाइन रहने और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की सलाह दी। स्वैप कलेक्शन आपके दरवाजे पर नामी मुहिम के तहत हेल्थ मुलाजमीन ने गुज़िश्ता रोज़ मुख्तलिफ मकामात पर जाकर 202 मुश्तबा अफराद के स्वैप थ्रोट के नमूने जमा किए। वाज़ेह रहे कि कोरोना वायरस नामी बीमारी की जंजीर को तोड़ने और उसके फैलाव को रोकने के लिए म्यूनसिपल इंतज़ामिया ने 50 साल से ज़ायद उम्र वाले शहरियान का सर्वे करवाया। उसके बाद अब स्वैप कलेक्शन आपके दरवाजे पर नामी मुहिम शुरू कर रखी है, जिसके तहत बनाई गई टीमों में शामिल हेल्थ मुलाजमीन प्रोग्राम के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में पहुँच कर मुश्तबा मरीज़ों के लुआब के नमूने जमा करके लेबॉर्ट्री जाँच के लिए भिजवाने लगे हैं। गुज़िश्ता रोज़ इस मुहिम के तहत N6 संभाजी कॉलोनी में 60, सातारा इलाके से 46, कांचनवाड़ी से 62 और शिवाजी नगर इलाके से 34 मुश्तबा मरीज़ों के थ्रोट स्वैप के नमूने जमा किए गए। चिकलथाना प्रोसेसिंग सेंटर से निकलने वाले जहरीले पानी को महफूज तरीके से ठिकाने लगाने के लिए आइंदा 15 दिनों में इंतजाम कर लिया जाए। बसूरत दीगर इस सेंटर पर काम करने नहीं दिया जाएगा। ये इंतबाह इलाके के मुतासरा किसानों ने म्यूनसिपल इंतजामिया को दिया है। इन मुतासरा किसानों का कहना है कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ उनकी सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं और उन्होंने चिकलथाना प्रोसेसिंग सेंटर से निकलने वाले जहरीले पानी को एक पाइप के जरिए चिकलथाने से गुजरने वाले नाले में छोड़ दिया है, जिसकी वजह से ये जहरीला पानी ज़मीन में जज्ब होकर वहाँ के पानी के ज़खायर को जहरीला और आलूदा कर रहा है, जिसके इस्तेमाल से उन लोगों की सेहत को ख़तरा लाहक हो गया है।
اور ان کی زرخیز زمینیں بھی تباہ ہونے لگی ہیں۔ حالانکہ زہریلے پانی کو محفوظ طریقے سے ٹھکانے لگانے کا مطالبہ متعلقہ افسران سے کیا گیا۔ یہ مسئلہ رابطہ وزیر سبھاش دیسائی کے بھی گوش گزار کیا گیا، مگر کوئی بھی اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ دکھائی نہیں دیتا۔ یہاں کے متاثرہ کسانوں نے الزام لگایا کہ اب تک گھن کچرا پروجیکٹو بھی ان کے فون ریسیو نہیں کرتے، لہٰذا ان لوگوں نے متعلقہ انتظامیہ کو انتباہ دیا کہ اگر آئندہ 15 دنوں میں ان لوگوں کو اس زہریلے پانی سے نجات نہیں دلائی گئی تو وہ لوگ پروسیسنگ سینٹر پر کام نہیں ہونے دیں گے۔ बघा मित्रांनो, सतत पाठपुरावा करूनही जर महानगरपालिकेचे अधिकारी, जर स्थानिक शेतकरी जे कचरा डेपोला जी शेती लागून आहे, जर त्याचे कॉल नसर उचले तर सर्वसामान्य जनतेचे काय महानगरपालिका कॉल उचलणार? आम्ही चिकलठाणा येथील गायरान जमिनी येथील कचरा डेपोचे येथील काही शेतकरी आहोत आणि आमची काही समस्या आहे। वारंवार आम्ही ही काही प्रतिनिधी माध्यमातून न्यूजपेपरमधून आम्ही सतत मांडत आलो आहे आणि आज भी तीच परिस्थिती आहे की इडले जे इंचार्ज आहे नंदकिशोर भोंबे साहेब हे आमचे कुठलेही कॉल उचलत नाही आहे आणि आज ही परिस्थिती आहे। बघा, हे पाणी लिचड पाणी आहे, हे तब्बल हे लिचड पाणी हे 15 ते 20 दिवसापासून चालू आहे आणि हे पाणी अक्षरशः 3 किलोमीटर चिकलठाणा गावामध्ये असा नाला आहे। ह्या नाल्यामधून पाणी चिकलठाण्याच्या दिशेने चाललेलं आहे आणि हे जर पाणी जर जमिनीमध्ये जर दूषित झालं आणि जर आमच्या जर आजूबाजूला ज्या आजूबाजूच्या शेतकऱ्यांच्या विहिरी आहे त्या जर विहिरीत जर पाणी जर शिरलं आणि जर आमच्या विहिरीचं पाणी जर दूषित जर झालं तर याला कारणीभूत कोण अधिकारी असेल? प्रशासकीयला मला डायरेक्ट इशारा द्यायचा आहे महानगरपालिकेला। 15 दिवसाच्या आत हे जर पाणी जर तुम्ही तुमचं थांबवलं नाही तर 16व्या दिवशी इथं कचरा डेपो प्रकल्प हा पुरा बंद पाडून आम्ही इथं एकही गाडी येऊन देणार नाही। भले तरी आमच्यावर गुन्हे दाखल झाले तरी चालेल, पण आम्ही इथं एकही गाडी येऊ देणार नाही। अधिकाऱ्याला सतत फोन करूनही जर अधिकारी जर आमचा कॉल रिसिव्ह करत नसेल तर आम्ही न्याय मागा कोणाकडे? आम्ही पालकमंत्र्याला सांगितलं, इडले जे माजी खासदार आहे चंद्रकांत खैरे यांना सांगितलं, जे चालू स्टँडिंग जे खासदार आहेत त्यांना सांगितलं। जर त्यांच्याकडून जर न्याय मिळत नसेल तर आम्ही जायचं कोणाकडं? हा मोठा प्रश्न आहे। म्हणून आम्ही आता जर चिकलठाणच्या जनतेने सांगायचं आहे, जर हे जर पाणी जर बंद नाही केलं तर मी तिथं 15 दिवसाचा त्याला अल्टिमेटम देणार आहे। 16व्या दिवशी मी तिथं जाऊन एकही गाडी येऊन देणार नाही। जे कोणी अधिकारी असेल माझ्यावर गुन्हे दाखल झाले तरी चालेल, पण मी आता इथं हे चालू देणार नाही। स्थानिक शेतकरी मी एवढी विनंती करतो प्रशासनाला की त्वरित हे पाणी बंद करावं, अन्यथा आम्हाला सर्व शेतकऱ्यांना आम्ही तिथे एकही गाडी येऊ देणार नाही। आणि एक त्रस्त शेतकरी आमच्या बाजूला कचरपट्टी आहे, त्या कचरपट्टीमधून घाणपाणी निघू राहिलं आणि कचरपट्टीवाल्यांनी ते घाणपाणी आमच्या विहिरीच्या बाजूला एक नाला वाहतो त्या नाल्यामध्ये सोडलं। झाले 15 दिवस तसं ते पाणी वाहतंय आणि ते खाली जमिनीत जिरतंय आणि त्याच्यामुळं आमच्या विहिरीचं पाणी दूषित होईल आणि दूषित झाल्याच्या नंतर आम्ही ते पाणी पितो, जनावराला पाणी पाजवतो आणि आम्ही वारंवार अधिकाऱ्याला फोन करून सनी बोलवलं, पण कोणी त्याची काही दक्षता घेत नाही। तर कृपया महापालिकेने किंवा अधिकाऱ्याने येऊन सनी पाहणी करावी व त्या पाण्याचा बंदोबस्त करावा, ही अशी आमची आजूबाजूच्या समस्त शेतकऱ्याची प्रतिक्रिया है। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए नाफिस लॉकडाउन के सबब दीगर कारोबार ही की तरह टूरिज्म इंडस्ट्री भी बड़े पैमाने पर मुतासिर हुई है और ताज दक्कन कहलाए जाने वाले बीबी के मकबरे में इन दिनों सन्नाटा छाया हुआ है। नाजरीन, आज पूरी दुनिया कोरोना वायरस नामी वबा से परेशान है और अब तक पूरी दुनिया में 1 करोड़ से ज़्यादा अफराद इस मर्ज का शिकार हो चुके हैं, जबकि 6 लाख से ज़्यादा अफराद ने अपनी जान गंवा दी है। हमारा मुल्क, हमारी रियासत और हमारा शहर भी इस मर्ज की जद में है। कोविड-19 की रोकथाम के लिए मरकज़ी हुकूमत ने पूरे मुल्क में लॉकडाउन नाफिज किया, जो 31 जुलाई तक जारी रहेगा। लॉकडाउन के सबब सभी कारोबार, सनतें, तालीमी इदारे, हवाई सफ़र, रेलवे सफ़र, रोड ट्रांसपोर्ट, शादी खाने और शॉपिंग मॉल्स बंद हो जाने के सबब हर शोबे का बड़े पैमाने पर माली नुकसान हुआ है और आवाम बेहाल होने लगी है। लिहाजा शहरियान की परेशानी कम करने और गिरती मईशत को सहारा देने की गर्ज से हुकूमत ने मरहलावार लॉकडाउन में सहूलत देने का फ़ैसला किया है, जिसके मुताबिक मुख्तलिफ सनतें और कारोबार शुरू भी कर दिए गए।
دیگر کاروبار کی طرح ٹورزم انڈسٹری بھی بڑے پیمانے پر متاثر ہوئی ہے اور سیاحتی مقامات سیلانیوں سے خالی پڑے ہیں۔ گو کہ مرکزی وزیر سیاحت نے آج سے سیاحتی مقام کھولنے کا اعلان کیا، مگر ہمارا ضلع ریڈ زون میں ہونے کے سبب اب بھی یہاں کے سیاحتی مقامات بند پڑے ہیں اور تاج دکن کہلائے جانے والے بی بی کے مقبرے میں بھی چاروں طرف سناٹا چھایا ہوا ہے۔ اجیون فائنانس کمپنی کے ملازمین نے مدد کا ایک ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کورونا سے متاثرہ مریضوں کا علاج کرنے والے ڈاکٹر، سسٹرز اور دیگر اسٹاف کے لیے 200 پی پی کٹ ضلع انتظامیہ کو ڈونیٹ کیے۔ ناظرین، وسائل کی کمی کے باوجود ڈاکٹر، سسٹرز اور دیگر ہیلتھ ملازمین و کورونا واریئرز اپنی جان جوخم میں ڈال کر اس مرض میں مبتلا مریضوں کا علاج کر رہے ہیں۔ پازیٹیو مریضوں کی رابطے میں رہنے کے سبب ان لوگوں کے اس مرض میں مبتلا ہو جانے کا خطرہ زیادہ ہے اور کئی ہیلتھ ملازمین، پولیس افسران اور دیگر افراد ڈیوٹی انجام دیتے وقت اس مرض میں مبتلا بھی ہو چکے ہیں۔ گو کہ حکومت و انتظامیہ کی جانب سے ان افسران و ملازمین کے تحفظ کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اور انہیں پرسنل پروٹیکٹیو کٹس بھی فراہم کیے جا رہے ہیں، مگر کورونا کے بڑھتے زور کے سبب یہ وسائل کم پڑنے لگے ہیں، لہٰذا اپنی اخلاقی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اجیون فائنانس کمپنی کے ملازمین نے مدد کا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے ان ملازمین کے لیے 200 پی پی کٹس ڈونیٹ کیے، جو گزشتہ روز ضلع کلکٹر ادے چودھری کے سپرد کیے گئے۔ اس موقع پر فائنانس کمپنی کے ویبھو دودھیکر، پردیپ تریبھون اور سچن سوریہ ونشی کے علاوہ سول سرجن ڈاکٹر سندر کلکرنی بھی موجود تھے۔ متعلقہ کمپنی کی جانب سے عطیہ قبول کرنے کے بعد ضلع کلکٹر نے یہ پی پی کٹ سول سرجن ڈاکٹر سندر کلکرنی کے ہینڈ اوور کر دیے۔ لوک وکاس پریشد کی جانب سے ٹاؤن ہال کے ضرورت مند اور غریب شہریان میں کرانہ کٹس تقسیم کیے گئے۔ تنظیم کی اس بے لوث خدمات اور فلاحی کارناموں کو دیکھتے ہوئے علاقے کے بیشتر نوجوانوں نے اس تنظیم میں شمولیت اختیار کر لی، جن کا تنظیم کے صدر نے پرتپاک استقبال کیا۔ واضح رہے کہ معاشرے کے غریب اور دبے کچلے افراد کو ان کے حقوق دلانے کے لیے لوک وکاس پریشد پیش رہتی ہے۔ یہ تنظیم سماجی خدمت کے جذبے سے قائم کی گئی ہے۔ ان خیالات کا اظہار تنظیم کے بانی صدر عبد الواحد نے کیا۔ لاک ڈاؤن کے درمیان مختلف علاقوں میں گھوم کر ان کی تنظیم نے ضرورت مند افراد کے لیے 2 وقت کی روٹی کا سامان مہیا کیا۔ گو کہ حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن میں مرحلہ وار سہولت دی جا رہی ہے اور تجارتی مراکز میں کاروبار بھی شروع کر دیا گیا ہے، مگر اب بھی کئی افراد مالی بحران کا شکار ہیں اور بازار کھلے رہنے کے باوجود وہ لازمی اشیاء نہیں خرید پا رہے ہیں۔ کئی افراد آج بھی بے روزگار ہیں، لہٰذا ان افراد کی مدد کے لیے تنظیم نے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے آج ٹاؤن ہال علاقے میں ضرورت مند افراد میں کرانہ کٹ تقسیم کیے۔ تنظیم کی اس بے لوث خدمت کو دیکھتے ہوئے علاقے کے کئی نوجوانوں نے اس تنظیم میں شمولیت اختیار کر لی، جن کا تنظیم کے صدر نے پرتپاک استقبال کیا۔ لوک وکاس پریشد اورنگ آباد شہر میں جو کام کر رہی ہے، یہ کام کی بنیاد پہ پورے اورنگ آباد کے نوجوان لوک وکاس پریشد کا ساتھ دینے کے لیے سامنے آ رہے ہیں۔ اسی میں سے ایک ٹاؤن ہال آصفیہ کالونی میں آج لوک وکاس پریشد کی ایک شاخا کا استھاپنا کی گئی ہے۔ آج شاخا کے استھاپنا کے موقع پر یہاں پر اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ جہاں شاخا استھاپن ہوتی ہے وہاں بھاشن دیا جاتا ہے، لیکن آج وقت لوگوں کو ضرورت بھاشن کی نہیں ہے، راشن کی ہے۔ اس لیے آج شاخا اوپننگ کے موقع پر لوک وکاس پریشد کی طرف سے یہاں پر راشن کٹ واٹپ کی جا رہی ہے اور یہاں پر لوگوں کو بے پردہ نہ کیا جائے، ذلیل نہ کیا جائے، اس لیے لوگوں کے نام لکھ کر ان کے گھروں تک لوک وکاس پریشد کے کاریہ کرتا راشن کٹ گھر پہ جا کر واٹپ کریں گے۔ آج دوپہر کے بعد اچانک شہر و اطراف میں زوردار بارش ہوئی، جس کے بعد گرمی اور حبس سے پریشان شہریان نے راحت کی سانس لی۔ ناظرین، ان دنوں بارش کا موسم جاری ہے اور وقفے سے شہر و اطراف میں کہیں ہلکی تو کہیں زوردار بارش ہونے لگی ہے۔ گزشتہ 2 دنوں سے آسمان پر کالے اور گھنے بادل چھائے ہوئے تھے، مگر برسات نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے حبس اور گرمی میں اضافہ ہو گیا اور شہریان ہلکان ہونے لگے۔ حالانکہ محکمہ موسمیات نے اندازہ لگایا تھا کہ مغربی مہاراشٹر سے کیرلا کے ساحل تک ہوا کے کم دباؤ کا پٹا بننے لگا ہے، جس کی وجہ سے آئندہ 2 دنوں میں علاقہ مراٹھواڑہ سمیت ریاست مہاراشٹر کے مختلف علاقوں میں زوردار بارش ہو سکتی ہے۔
آج دوپہر اچانک سے شہر و اطراف میں بادل برسنے لگے، جس کے بعد گرمی سے پریشان حال شہریان نے راحت کی سانس لی۔ کورونا وائرس نامی بیماری سے بچاؤ کے لیے حکومت و انتظامیہ کی جانب سے دی گئی ہدایت کی خلاف ورزی کرنے والوں پر شکنجہ کسنے کے لیے میونسپل کارپوریشن اور پولیس محکمے کی جانب سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے اور خاطیوں سے جرمانہ وصول کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ کورونا وائرس کے قہر کو کم کرنے کی غرض سے حکومت و انتظامیہ کی جانب سے شہریان کو ہدایت دی گئی ہے کہ بے وجہ گھروں سے باہر ہرگز نہ نکلیں۔ ضروریات زندگی کے لیے لگنے والی لازمی اشیاء یا دیگر سامان خریدی کے لیے گھر کا ایک ہی فرد باہر نکلے۔ اپنی رہائش گاہ سے قریب اپنے محلے میں موجود دکانوں سے ہی سامان خریدنے کی حتی الامکان کوشش کی جائے۔ بے وجہ ٹو ویلر پر ادھر ادھر نہ گھومیں۔ اگر گھر کے باہر نکلنا ضروری ہو گیا ہو تو فیس ماسک کا استعمال کریں۔ بازاروں میں دکانوں پر سماجی فاصلہ قائم رکھیں۔ ٹو ویلر پر صرف رائیڈر ہی سواری کرے۔ 3 ویلر اور 4 ویلر گاڑیوں میں 1+2 پالیسی پر سختی سے عمل کیا جائے۔ اس کے باوجود کئی شہریان ایسے ہیں جو حالات کی سنگینی کو سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں اور انتظامیہ کی ہدایت کی کھلے عام خلاف ورزی کرتے ہوئے اس مرض کو پاؤں پسارنے کا موقع دینے لگے ہیں۔ ایسے افراد پر شکنجہ کسنے کے لیے میونسپل کارپوریشن اور پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ گزشتہ روز میونسپل کارپوریشن کے ناگری متر اسکواڈ کے ملازمین نے بغیر ماسک کے باہر گھومنے والے 57 افراد سے 28,500 روپے جرمانہ وصول کیا۔ اسی طرح راستے پر تھوکنے والے 34 افراد پر 100 روپے کے حساب سے 3,400 روپے جرمانہ عائد کیا۔ اس کے علاوہ راستے پر کچرا پھینکنے والے 34 افراد سے 5,100 روپے، اس طرح جملہ 37,000 روپے جرمانہ وصول کیا۔ یہ کارروائی ایڈیشنل میونسپل کمشنر رویندر نکم اور گھن کچرا پروجیکٹ چیف نند کشور بھومبے کی رہنمائی میں انجام دی گئی، تو دوسری طرف پولیس ملازمین بھی بے وجہ گھومنے والوں کو اس حرکت سے باز رکھنے کے لیے سخت مہم چلا رہے ہیں۔ آج بھی مختلف مقامات پر ناکہ بندی کر کے گاڑیوں پر گھومنے والے افراد کو روک کر ان سے پوچھ تاچھ کی گئی اور خاطیوں سے جرمانہ وصول کیا گیا۔ شہریان کو جرمانہ اور پولیسی کارروائی سے بچنے کے لیے حکومت انتظامیہ کی ہدایت پر سختی سے عمل کرنے کی بار بار اپیل کی جا رہی ہے۔ آج بھی پولیس ملازمین مائک کے ذریعے شہریان سے اسی طرح کی اپیل کرتے دکھائی دیے۔ सर्वांनी मोटरसायकलचा वापर फक्त अतिआवश्यक कामासाठी करा। विनाकारण कुणी घराच्या बाहेर फिरू नका। अति महत्त्वाचं काम दवाखान्याचं असेल तरच करा। कुठलीही वस्तू आपल्या परिसरातून 1 किलोमीटरच्या आतमध्ये सर्व सुविधा उपलब्ध आहेत, तिथून त्या उपलब्ध करा। कुणी शहरामध्ये जाण्याचा प्रयत्न करू नका। सर्वांनी मास्क वापरा, सॅनिटायझर वापरा, वारंवार साबणाने हात धुवा। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। आज जिले में 198 मरीजों के कोरोना से मुतासिर होने की हुई तस्दीक। जुमला कोरोना ज़दगान की तादाद हुई 6,711। 3,281 मरीजों ने दी वबा को मात। 300 अफराद बने लुक़्मा अजल। 3,130 अफराद हैं ज़ेर इलाज। कोरोना वायरस की जंजीर को तोड़ने के लिए इंतजामिया सख्त कदम उठाने पर मजबूर। बहुत जल्द हो सकता है शहर में मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज। अवामी नुमाइंदों से तबादला ख्याल के बाद किया जाएगा फैसला, कहा इलाकाई कमिश्नर सुनील केंद्रेकर ने। हुकूमत और इंतजामिया की हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वालों को डिसिप्लिन सिखाने म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और पुलिस महकमे की जानिब से जारी है मुहिम। खातियों से वसूल किया जा रहा है जुर्माना और दर्ज किए जा रहे हैं मुकदमात। और चिकल थाना प्रोसेसिंग सेंटर से निकलने वाले जहरीले पानी से हो रही है जिंदगी अजीरन, मुतासिरा साकिनान का इल्जाम। आइंदा 15 दिनों में राहत न मिली तो दिया प्रोसेसिंग सेंटर पर काम बंद करवा देने का इंतबाह। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज अभी ही खत्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मोहिउद्दीन आपसे इजाजत चाहता हूँ। खुदा हाफिज।